Assalamu alaikum, my dear students. I hope all of you are doing well. Welcome to lecture number 2 of class 12 Computer Science FBIEC lecture series. आज हम अपने चैप्टर नंबर 4 डाटा एंड एनालिसिस का टॉपिक 4.1.2 जो कि मॉडल बिल्डिंग एंड मशीन लर्निंग है डिस्कस करेंगे. बेसिकली आज के लेक्चर के अंदर हम ये देखेंगे कि एक मॉडल कैसे बनाया जाता है, यानी मशीन लर्निंग के अंदर जो प्रोसेस है मशीन लर्निंग का, उसके अंदर अगर हमने मॉडल ट्रेन कराना हो तो हम कौन से स्टेप्स लेते हैं. पहले हम उन स्टेप्स को डिस्कस करेंगे एंड देन वी विल टॉक अबाउट सम की टर्म्स जो कि एक मॉडल बिल्ड करते हुए हमें पता होने चाहिए कि हम कौन सी टर्म कहाँ यूज़ कर सकते हैं और किस पर्पज़ के लिए, और उसे हम एक रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू समझेंगे कि वो की टर्म्स किस किस तरीके से हमें हेल्प करती हैं इन मॉडल बिल्डिंग. सो लेट्स स्टार्ट दी लेक्चर. सबसे पहले ये समझते हैं कि मॉडल बिल्डिंग इन मशीन लर्निंग क्या होता है. जैसा कि हम अपने पिछले लेक्चर के अंदर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि मशीन लर्निंग का मतलब ये है कि हमने अपनी मशीन को या मॉडल को ट्रेन करना है ताकि वो डिसीजन ले सके ऑन द बेसिस ऑफ प्रोवाइडेड डाटा और फ्यूचर की प्रोडिक्शन कर सके. तो बेसिकली मॉडल बिल्डिंग का मतलब ये है कि एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है जो हमने फॉलो करना है, जिसके थ्रू हमने मशीन को ट्रेन करना है ताकि वो डाटा के डिफरेंट फीचर्स को एनालाइज कर सके और उसके अकॉर्डिंग ट्रेन हो सके, ताकि इन फ्यूचर जो भी प्रेडिक्शंस हमने करनी हो वो हम इस मॉडल को बिल्ड करके इससे प्रेडिक्शंस करवा सकें. बेसिकली अगर स्टेप्स की बात करें तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि डाटा को कलेक्ट करते हैं जो अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हमारा डाटा होता है, यानी स्पेसिफिक एक फील्ड से रिलेटेड जिस तरह का मॉडल हम ट्रेन करना चाह रहे हैं. उसके बाद हम डाटा की प्री प्रोसेसिंग करते हैं. प्री प्रोसेसिंग का मतलब ये है कि जैसे कि हमने फर्स्ट ईयर के अंदर भी इन डिटेल ये डिस्कस किया था कि मॉडल ट्रेन करने के लिए डाटा कलेक्शन के बाद हम पहले उसकी प्री प्रोसेसिंग करते हैं, जिसमें हम अगर कोई डाटा मिस है तो उसकी वैल्यू को फिल करते हैं. अगर डाटा हमारा एक कॉमन स्केल या कॉमन रेंज में नहीं है तो उसकी रीस्केलिंग या नॉर्मलाइजेशन करते हैं ताकि सारे का सारा डाटा एक स्पेसिफिक रेंज के अंदर आए और हमारा मॉडल जो है वो एक बाइस्ड ट्रेन ना करें, उसको हम प्रॉपर ट्रेन कर सकें. एंड देन हम इनकोड करते हैं कैटेगोरिकल वेरिएबल्स या कैटेगरी के जो वेरिएबल्स होते हैं. इसका मतलब क्या है कि अगर लेट्स सपोज हमारे पास कोई कलर्स हैं या हमारे पास कोई कैटेगरीज़ हैं तो हम कैटेगरीज़ को एक न्यूमेरिकल वैल्यू असाइन कर दें ताकि मशीन के लिए उस प्रोसेस को लर्न करना और प्रोसेस कराना ज़्यादा आसान हो जाए. तो ये कुछ टेक्निक्स हैं जो हम अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक यूज़ करते हैं डाटा की प्री प्रोसेसिंग के अंदर. और आफ्टर कलेक्टिंग डाटा और प्री प्रोसेसिंग फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट काम होता है वो होता है एल्गोरिदम सिलेक्शन. अब ये हमारी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि हम किस तरह का मॉडल ट्रेन कर रहे हैं. जैसा कि हमने फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ा था कि डिफरेंट तरह के हम एल्गोरिदम्स और मशीन लर्निंग के अंदर डिफरेंट तरह की एल्गोरिदम टाइप्स यूज़ करते हैं, जिसमें क्लासिफिकेशन आता है, रिग्रेशन आता है, क्लस्टरिंग आता है. तो हमें डिसाइड करना होता है कि हम किस तरह के डाटा पे काम करना चाह रहे हैं. जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि अगर हमें कैटेगरीज़ की बेस पे करना है तो क्लासिफिकेशन विड बी मोर सूटेबल. अगर हमें न्यूमेरिकल डाटा पे जैसे को प्रेडिक्ट करनी है वैल्यू, प्राइस किसी की प्रेडिक्ट करनी है, हाउस की प्राइस प्रेडिक्ट करनी है या किसी भी चीज़ की, यानी न्यूमेरिकल डाटा पे तो हम रिग्रेशन को ज़्यादा बेहतर समझेंगे. क्लस्टरिंग में अगर हमने स्पेसिफिक करैक्टरिस्टिक्स और फीचर्स की फॉर्म में ग्रुपिंग करनी है, जैसा कि हमने डिस्कस किया था फर्स्ट ईयर के अंदर कि अगर लेट्स सपोज हम कस्टमर को कैटेगराइज करना चाहते हैं, यानी बेसिकली उनकी ग्रुपिंग करना चाहते हैं, क्लस्टर बनाना चाहते हैं, तो हम क्लस्टरिंग का एल्गोरिदम यूज़ कर सकते हैं. सो इसका मतलब है कि ये सेकंड स्टेप में हम अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कोई भी एल्गोरिदम सिलेक्ट करते हैं जो हमारी रिक्वायरमेंट को मीट कर रहा होता है. उसके बाद हमें मॉडल को ट्रेन करना होता है, यानी अपने पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग उसे एडजस्ट करना होता है. जैसा कि रिग्रेशन के अंदर हम अपने डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स के को प्रॉपर्ली अपने मॉडल को ट्रेन करते हैं ताकि वो उनका रिलेशन बेहतर फाइंड कर सके, ताकि इन फ्यूचर वो प्रिडिक्ट कर सके. सो मॉडल ट्रेनिंग के अंदर हमें पैरामीटर्स को प्रॉपरली एडजस्ट करना होता है और कोशिश करनी होती है कि जितनी एक्यूरेसी को इम्प्रूव कर सकें और जितना हम उसको बेहतर ट्रेन कर सकें उतना बेटर ट्रेन करें. उसके बाद हमने एवेल्यूएशन करनी होती है. एवेल्यूएशन का मतलब क्या है कि अब हमने उसे चेक करना है, यानी कुछ टेस्ट डाटा प्रोवाइड करके उसको इवेल्युएट करना है कि क्या वो वाकई हमारी रिक्वायरमेंट के मुताबिक परफॉर्म कर रहे हैं, क्या हमें वो हम जो इनपुट दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग सही आउटपुट दे रहे हैं. और अगर वो सही आउटपुट दे रहा है तो उसके बाद डिप्लॉयमेंट होती है, यानी वो उसे रियल वर्ल्ड यूज़ के लिए बेसिकली डिप्लॉय कर देते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं. अगर वो सही रिजल्ट नहीं देता तो हम अपने मॉडल को फिर रिफ़ाइन करेंगे, उसे मज़ीद डाटा प्रोवाइड करेंगे, उससे मज़ीद बेहतर बनाएंगे. और इस तरह ये जो एक रिफाइनमेंट का प्रोसेस चलता रहता है, हम ज़्यादा डाटा प्रोवाइड करते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपने मॉडल को बेहतर करते रहते हैं अनटिल कि हमें डिज़ायर्ड रिजल्ट्स ना मिल जाएँ. तो इस तरीके से हमारा मॉडल डेवलप होता है. बेसिकली पहले डाटा कलेक्ट करके प्री प्रोसेस कराना है, अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसको एडजस्ट करना है, फिर एल्गोरिदम को सिलेक्ट करना है, उसके बाद मॉडल को ट्रेन करना है, देन उसे एवेल्युएट करना है. अगर वो करेक्ट है तो डिप्लॉय कर दें, अदरवाइज़ रिफाइन करते जाएँ और जितना उसको बेहतर मज़ीद ज़्यादा डाटा प्रोवाइड करेंगे और उतनी उसकी एक्यूरेसी को इंक्रीज़ करेंगे और अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसे एडजस्ट करेंगे.
दिस इज़ एक्चुअली डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ आवर मॉडल बिल्डिंग कि किस तरीके से हम एमएल के अंदर यानी मशीन लर्निंग के अंदर मॉडल को बिल्ड करते हैं। सबसे पहले वही बात कि डाटा को कलेक्ट करना है, उसको प्री प्रोसेस कराना है अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक, यानी क्लीनिंग का प्रोसेस और आइदर स्केलिंग जो भी आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक करना चाहते हैं वो प्री प्रोसेस कराएँगे आप। उसके बाद हम मॉडल को जो है वो ट्रेन करते हैं, यानी मॉडल बिल्डिंग का प्रोसेस कि हमें कौन से मेथड के थ्रू मॉडल को बिल्ड करना है, अपना स्पेसिफिक एक टाइप ऑफ मॉडल या लर्निंग मेथड हमने सेलेक्ट करना है कि हम उसे कैसे लर्न कराएँगे ताकि वो लर्न कर सके और इन फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सके। उसके बाद जब हम वो प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे देन वी आर गोइंग टू इवैल्यूएट आवर सिस्टम और मॉडल यानी जो हमने मॉडल बनाया है उसको हम चेक करेंगे कि वो किस हद तक हमें एक्यूरेटली रिजल्ट्स प्रोवाइड कर रहे हैं। और उसके बाद जब हम सैटिस्फाइड हो जाएँगे कि येस दिस मॉडल इज़ एक्चुअली गिविंग अस द राइट रिजल्ट्स और करेक्ट रिजल्ट्स, और उसके बाद हम उस मॉडल को डिप्लॉय कर देंगे। यानी जहाँ उस मॉडल ने यूज़ होना है रियल वर्ल्ड सिचुएशंस के अंदर हम उसको वहाँ पर यूज़ करेंगे। ओके, तो अब बात करते हैं कुछ की टर्म्स की, यानी की टर्मिनोलॉजीज़ जो हम यूज़ करते हैं अपने मॉडल बिल्डिंग के अंदर, या ये वो स्पेसिफिक टर्म्स हैं जो कि हम मशीन लर्निंग के अंदर यूज़ करते हैं और इनका एक स्पेसिफिक मीनिंग है। तो अब हम इन सब तमाम की टर्म्स को अंडरस्टैंड करेंगे बाय टेकिंग अ रियल लाइफ एग्जांपल, जिसके अंदर लेट्स सपोज़ अगर हमने एक मॉडल बिल्ड करना है कि जो क्लासिफ़ाई करे इमेज को कि ये डॉग की इमेज है, कैट की है या हॉर्स की है, और अगर हमने मॉडल को ट्रेन करना है तो वो कौन-कौन सी स्पेसिफिक की टर्म्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं, जिनका एक स्पेसिफिक पर्पज़ है, स्पेसिफिक मीनिंग है और वो हमें हेल्प करेंगी। सो लेट्स डिस्कस देम वन बाय वन। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं फ़ीचर इंजीनियरिंग की। देखें, नाम से पता चल रहा है फ़ीचर इंजीनियरिंग का मतलब क्या है। फ़ीचर मतलब स्पेसिफ़िक करैक्टरिस्टिक्स पे काम करना है, और इंजीनियरिंग कहते हैं कि हम स्पेसिफ़िक मल्टीपल टाइप्स ऑफ टेक्नीक्स और टर्मिनोलॉजीज़ जो यूज़ करते हैं इन ऑर्डर टू परफ़ॉर्म सम स्पेसिफ़िक टास्क। सो फ़ीचर इंजीनियरिंग का मतलब ये है कि हमने इस प्रोसेस के अंदर वो तमाम फ़ीचर्स जो कि मॉडल की एक्यूरेसी को अचीव करने के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, वो हमने सिलेक्ट करने हैं और उनको फिर अपने मॉडल को ट्रेन करना है ताकि वो बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस कर सके। सो बेसिकली दिस प्रोसेस ऑफ सिलेक्टिंग एंड ट्रांसफॉर्मिंग इंपॉर्टेंट फीचर्स और फाइंडिंग इंपॉर्टेंट फीचर्स एंड प्रोवाइडिंग टू द मॉडल इन ऑर्डर टू इम्प्रूव द एक्यूरेसी इज़ फीचर इंजीनियरिंग। अब इस फीचर इंजीनियरिंग के अंदर हम करते क्या हैं कि अब मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स फाइंड करते हैं। जैसे अपनी एग्जांपल की बात करें कि अगर हमने हॉर्स, डॉग और कैट को कैटेगराइज़ कराना है, तो इसका मतलब है कि उनके मोस्ट कॉमन इंपॉर्टेंट फीचर्स आइडेंटिफ़ाई करने होंगे, जिसके अकॉर्डिंग वो बेहतर तरीके से उनको आइडेंटिफ़ाई कर सकते हैं। क्योंकि ऐसा ना हो कि अगर हमने उनके इन डिटेल फीचर्स को स्टडी नहीं किया या मॉडल को ट्रेन नहीं किया, तो देयर आर दी चांसेस कि आपका मॉडल कन्फ्यूज़ करे। जैसे लेट्स सपोज़ अगर एक हॉर्स सिटिंग फॉर्म में है तो मे बी वो इसे एक स्टैंडिंग डॉग कंसिडर कर ले। सो हमें उन तमाम इंपॉर्टेंट फीचर्स पे काम करना है, वो तमाम इंपॉर्टेंट फीचर्स फाइंड करने हैं जो कि एक स्पेसिफिक जो हमारा एक जैसे डॉग है या कैट है या हॉर्स है उसके लिहाज से इंपॉर्टेंट है, ताकि कभी भी आपका जो मॉडल है वो उन तीनों को कंफ्यूज ना करे। सो ये जो प्रोसेस है जिसके अंदर हमने ये तमाम इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स फाइंड करने हैं और मॉडल को ट्रेन कराने के लिए उसकी एक्यूरेसी को बेहतर बनाना है, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं फीचर इंजीनियरिंग। ओके, अब बात करते हैं ट्रेन टेस्ट स्प्लिट की या टेस्ट ट्रेन स्प्लिट की। इसका मतलब क्या है कि हमने अपने डाटा सेट को जिसके अकॉर्डिंग हमने अपनी मशीन को ट्रेन करना होता है उसको हम डिवाइड कर लेते हैं टू पार्ट्स में। एक को हम कहते हैं ट्रेनिंग सेट, ट्रेनिंग डाटा सेट, और दूसरा हमारा होता है टेस्ट डाटा सेट। बेसिकली ये हम क्यों करते हैं, ताकि हम पहले अपने स्पेसिफिक इनपुट जैसे लेट्स सपोज सुपरवाइज्ड लर्निंग की बात करें, अगर हम अपनी मशीन को ऑलरेडी कुछ टेस्ट डाटा प्रोवाइड कर देते हैं, उसके अकॉर्डिंग उसको ट्रेन करते हैं और फिर इन फ्यूचर कुछ अपनी इनपुट्स दे के उसके अकॉर्डिंग चेक करते हैं कि क्या वो वाकई करेक्ट इनपुट आउटपुट दे रहे हैं या नहीं दे रहे। जैसे लेट्स सपोज हम बात करें अपने ही सिनेरियो की, तो हम क्या करें कि अगर हमारे पास 100 इमेजेस हैं तो हम 70 टू 80 इमेजेस के अकॉर्डिंग अपने मॉडल को ट्रेन कर लें, और फिर 20 टू 30 जो हमारे पास इमेजेस हैं उनको हम एज अ टेस्ट उसको इनपुट दे के चेक करें कि क्या वो उनकी करेक्ट आउटपुट देता है या नहीं देता। तो ये जो स्प्लिटिंग प्रोसेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हमें जो है वो प्रॉपरली इसको डिसाइड करना होता है। मोस्टली हम ट्रेनिंग डाटा सेट 70 टू 80% ही रखते हैं, और जो टेस्ट डाटा होता है वो 20 टू 30% रखते हैं चेक करने के लिए, और हमें ये मॉडल ट्रेनिंग के अंदर बहुत हेल्पफुल होता है। और अगर हम इसको प्रॉपर रेंज में नहीं रखेंगे तो ऑब्वियसली हम एक अच्छा मॉडल ट्रेन नहीं कर सकते। उसमें क्या इश्यूज़ क्रिएट हो सकते हैं, अगर ये हमारा जो पोर्शन है परसेंटेज है वो हम सही सिलेक्ट नहीं करते तो हमें डिफरेंट तरह के इश्यूज़ फेस करने पड़ सकते हैं, जिसमें सबसे मोस्ट कॉमनली जो 2 इश्यूज़ हैं वो ओवर फिटिंग और अंडर फिटिंग के। ओवर फिटिंग हमारे पिछले लेक्चर के अंदर भी डिस्कस किया था, जहाँ पर हमने कहा था कि अगर हमारा जो मॉडल है वो बहुत ज़्यादा
ڈیٹا کو فلی اینالائز کر لیتا ہے، نوائز کو بھی لرن کر لیتا ہے، تو وہ ٹریننگ ڈیٹا سیٹ پہ تو بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ڈیٹا کی کریکٹ آؤٹ پٹ دے سکتا ہے. لیکن جب ہم ٹیسٹ ڈیٹا دیں گے تو وہ ہمیں کریکٹ آؤٹ پٹ نہیں دے گا، جسے ہم کہتے ہیں اوور فٹنگ. اور انڈر فٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ بہت ہی سمپل ہمارا الگوریدم ہے اور وہ نہ ٹریننگ ڈیٹا سیٹ پہ ہمیں صحیح آنسر دے رہے ہیں اور نہ ہی وہ ٹیسٹ ڈیٹا سینٹر پہ یا ٹیسٹ ڈیٹا سیٹ کے اوپر ہمیں پراپر آنسر دے پائے گا. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ انڈر فٹنگ کے اندر ہمیں یہ ایشو فیس کرنا پڑ سکتا ہے کہ ہمارا جو ماڈل ٹریننگ الگوریدم ہے وہ بہت ہی سمپل ہے اور جو ہمارا ماڈل ہے وہ اس کو صحیح پک نہیں کر پا رہا. تو یہ ایشوز ہمیں کامن فیس کرنے پڑتے ہیں، تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم ایک بیلنس رکھیں جس میں نہ ہمیں اوور فٹنگ فیس کرنی پڑے نہ ہمیں انڈر فٹنگ فیس کرنی پڑے. اب اس کے اندر ہم کرتے کیا ہے، لیٹس سپوز ڈفرینٹ طرح کے ایٹریبیوٹس اور پیٹرنز آپ کا جو الگوریدم ہے وہ فائنڈ کرتا ہے. ٹریننگ ڈیٹا سیٹ جو ہم پرووائڈ کرتے ہیں اس کے اکارڈنگ وہ دیکھتا ہے کہ اچھا اس کے کیا انپورٹنٹ کریکٹرسٹکس اور فیچرز اور پیٹرنز ہیں، اینڈ دین اس کے اکارڈنگ وہ اینالائز کرتا ہے. اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم زیادہ ڈیٹا سیٹ پرووائڈ کریں، جیسے لیٹس سپوز 70 to 80%، تاکہ ماڈل اچھے طریقے سے جو ہے وہ ان کے کریکٹرسٹکس اور امپورٹنٹ فیچرز فائنڈ کر سکیں اور بہتر ہم اس کو ٹرین کر سکیں. اور پھر 20 to 30% کے بعد ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ کیا ویدر اٹ از ورکنگ اکارڈنگ ٹو آر ریکوائرمنٹس اور کیا یہ ہمیں کریکٹ آؤٹ پٹ دے رہے ہیں یا نہیں دے رہا. تو یہ جو ٹرین ٹیسٹ اسپلٹ ہے، یعنی ہم نے جو اپنے لارج ڈیٹا سیٹ یا فل ڈیٹا سیٹ کو جو ڈیوائڈ کرنا ہوتا ہے، تو یہ اسپلٹنگ کا پروسیس بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ماڈل جو ہے وہ پراپرلی ٹرین بھی ہو اور اس میں اوور فٹنگ اور انڈر فٹنگ کے ایشوز ہمیں فیس نہ کرنے پڑیں. تو ہمیں اس جو پرسنٹیج ہے اس کو مائنڈ میں رکھنا ہے تاکہ ہم بہتر ریزلٹس جو ہیں وہ اپنے ماڈل سے لے سکیں اور بہتر پریڈکشنز کروا سکیں. ناؤ لیٹس انڈرسٹینڈ ماڈل ٹریننگ ان مشین لرننگ. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے ایک جو اپنا ماڈل ہے یعنی مشین لرننگ کے اندر جو سسٹم ہے اس کو ٹرین کرنا ہے، تو اس ماڈل کو ٹرین کرنے کے لیے کون سے طریقے سے ہم اس کو ٹرین کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمیں اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق ایک اسپیسیفک میتھڈ سلیکٹ کرنا ہوگا کہ ہم اسے کس کے تھرو یعنی کس میتھڈ کے تھرو بیسیکلی ٹرین کریں گے تاکہ ہم بہتر رزلٹ اچیو کر سکیں، وہ ہمیں ایکوریٹ رزلٹس پرووائڈ کرے اور ان سین ڈیٹا پہ بہتر ڈیسیجن میکنگ کرے اور ہمیں اچھے رزلٹس دے. اور اگر ہم اسے پراپرلی ٹرین نہیں کریں گے، یعنی اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق میتھڈ کے تھرو ٹرین نہیں کریں گے، تو وی کین ناٹ گیٹ دی ڈیزائرڈ رزلٹ. سو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ماڈل ٹریننگ کے پروسیس کے اندر اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق کوئی بیسٹ میتھڈ یوز کریں تاکہ ہم زیادہ ایکوریٹ رزلٹ اچیو کر سکیں، تو اس سے پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون سے ہمارے پاس میتھڈز اویلیبل ہیں یا کائنڈ آف ماڈل ٹریننگ میتھڈز اویلیبل ہیں جس کے تھرو ہم اپنے ماڈل کو ٹرین کر سکتے ہیں. تو ہم یوز کر سکتے ہیں سپروائز لرننگ، انسپروائز لرننگ اور ری انفورسمنٹ لرننگ. تین کامن جو ہماری ایک لرننگ میتھڈ جو ہم یوز کرتے ہیں ان آرڈر ٹو ٹرین آر ماڈل اور ان آرڈر ٹو ٹرین آر مشین سو دیٹ اٹ کین ٹیک بیٹر ریزلٹس ان اور پریڈکٹ بیٹر ریزلٹس اور آؤٹ پٹ اکارڈنگ ٹو آر ریکوائرمنٹ، جو کہ فیوچر سے ریلیٹڈ اس سے پریڈکشن کرنی ہے، یعنی ان فیوچر جو ہم ان سین ڈیٹا پرووائڈ کریں اس کے ڈیزائرڈ ریزلٹس. سو اب ان کو ون بائی ون سمجھ لیں کہ ہم کس طریقے سے ان کو یوز کر سکتے ہیں ان آرڈر ٹو ٹرین آر ماڈل اور ہر ایک کے کیا بیسیکلی پرپز ہے اور ہم اسے کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں. اوکے ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دا ٹائپس آف ماڈل ٹریننگ. ہم کس کس طرح کے ماڈل بیسیکلی ٹریننگ کے لیے یوز کرتے ہیں. دو ٹائپس تو آلریڈی ہم فرسٹ ایئر کے اندر بھی ڈسکس کر چکے ہیں، تیسری ٹائپ ری انفورسمنٹ بھی ابھی ڈسکس کر لیتے ہیں. یعنی ہم یہی تین ٹائپ موسٹ آف دا ٹائم یوز کرتے ہیں، یا سپروائز لرننگ یا انسپروائز لرننگ یا پھر ری انفورسمنٹ لرننگ. سپروائز لرننگ نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ہم نے اس کو پراپرلی سپروائز کرنا ہے، مینس کہ ہم نے اسے لیبل ان پٹ آؤٹ پٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرنی ہے. بیسیکلی جو ڈیٹا سیٹ ہم دیں گے اس میں لیبل ہوگا کہ اس ان پٹ کے اکارڈنگ یہ آؤٹ پٹ دینی ہے. جیسا کہ ہم نے فرسٹ ایئر کے اندر کئی ایگزامپلس ڈسکس کی تھی جس میں لینئر ریگریشن ماڈل بھی تھا، اور اس کے علاوہ ہم نے ڈفرینٹ طرح کی امیجز کی بھی بات کی تھی کہ لیٹس سپوز ہم اگر ماڈل کو ٹرین کرنا چاہتے ہیں تو ہم ود لیبل ڈیٹا سیٹ اس کو پرووائڈ کر دیں کہ یہ کیٹ ہے، یہ ڈاگ ہے، یا یہ ایپل ہے، یا یہ اورنج ہے، اور اس کے اکارڈنگ ماڈل کو ٹرین کریں. یعنی ہم نے آلریڈی لیبل ان پٹ اور آؤٹ پٹ اس کو پرووائڈ کر دی اور اس کے اکارڈنگ ماڈل ٹرین کرے گا کہ اچھا میں نے کس طریقے سے ان فیوچر پریڈکشن کرنی ہے. سیکنڈ ہے انسپروائز لرننگ، یعنی ہم ان لیبل ڈیٹا سیٹ دے دیتے ہیں اور پھر مشین نے خود جو ہے اس میں سے آئیڈینٹیفائی کرنے ہوتے ہیں کہ کیا کامن پیٹرنز ہیں اور کس طریقے سے وہ ان کو ڈفرینٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر سکتی ہے یا کلسٹر میں ڈیوائڈ کر سکتی ہے یا گروپ بنا سکتی ہے، جس میں ہم نے کے مین کلسٹرنگ کی بھی بات کی تھی. جیسے لیٹ سپوز ہم بات کریں اگر کہ ہمارے پاس جو ہے وہ کسٹمر کی ہم نے بیسیکلی اگر گروپ بنانے ہیں تو ڈفرینٹ کسٹمر کی ڈفرینٹ ہیبٹ کی بیس پہ وہ خود پیٹرن آئیڈینٹیفائی کریں کہ اچھا یہ انٹرنیٹ زیادہ یوز کرتے ہیں، یہ کال زیادہ کرتے ہیں، اور اس کی بیس پہ ان کا ایک کلسٹر بنا دیا جائے، دین اس کے اکارڈنگ ان کو
پراپرلی جو بھی ہم نے سروسز پرووائڈ کرنی ہے وہ ہم کریں. تو اس کا مطلب یہ ایک انسپروائز لرننگ ہے جس میں کسٹمر کی ہیبٹس کو خود ہی ماڈل جو ہے وہ انالائز کرے گا, ان کے پیٹرنز آئیڈینٹیفائی کرے گا, اینڈ دین اس کی بیسس پہ وہ ماڈل کو جو ٹرین کرے گا اور پروسیس کرے گا. تو یہ ہمارا انسپروائز لرننگ ہوتا ہے. تیسری ہوتی ہے ری انفورسمنٹ لرننگ. ری انفورسمنٹ لرننگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا ماڈل ہے وہ بیسیکلی انوائرمنٹ کے اندر انٹریکٹ کرتا ہے اور اس کے اکارڈنگ ڈفرنٹ ایکشن کے اکارڈنگ اسے آئیدر ریوارڈ یا پینلٹی ملتی ہے, اور اس کے اکارڈنگ وہ لرن کرتا ہے کہ جہاں ریوارڈ زیادہ ہیں میں نے اس کی طرف ہی جانا ہے. تو یہ موسٹ آف دا ٹائم کیو لرننگ ایک میتھڈ ہے جو ہم گیمز اور روبوٹک اور نیویگیشن کے اندر یوز کرتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو روبوٹ ہے وہ ڈفرینٹ ایکشنز اور ڈفرینٹ اسٹیٹس میں ڈفرینٹ ایکشنز پرفارم کرتے ہیں, اور اس کے اکارڈنگ دیکھتے ہیں کہ کس اسٹیٹ کے اندر کس ایکشن میں اس کو زیادہ بہتر ریوارڈ ملا, یعنی زیادہ پوائنٹس ملے, اور اس کے اکارڈنگ پھر وہ اس کو لرن کرتا رہتا ہے اور اس کے اکارڈنگ خود کو ٹرین کر لیتا ہے کہ اچھا ان فیوچر کون سا بیسٹ پاتھ ہے یا کون سا بیسٹ وے ہے جہاں پر زیادہ بہتر ریزلٹس یا ریوارڈس مل رہے ہیں, اینڈ دین اس کے اکارڈنگ وہ لرن کرتا رہتا ہے. تو ری انفورسمنٹ لرننگ بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس جو لرننگ ہے وہ ایک ریئل انوائرمنٹ کے اندر ریوارڈز اور پینلٹی کے فارم میں آ رہی ہے. اس کی ریئل لائف ایگزامپل اگر لیں تو ایسے ہے جیسے آپ اگر لیٹ سپوز اسکول یا کالج جاتے ہو تو آپ کے پاس 3 راستے اویلیبل ہیں, آپ تینوں راستوں کو ٹرائی کرتے ہو اور اس میں سے آپ دیکھتے ہو کہ ہر ایک کے جو ہے وہ کون سے ایڈوانٹیجز ہیں, اور پھر آپ وہ سلیکٹ کرتے ہو جس میں رش بھی نہ ہو, جو آپ کے لیے کم ٹائم بھی لے اور لیس اسٹریسفل بھی ہو آپ کا سفر. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ نے دیکھا, تینوں کو ٹرائی کیا, اس میں سے کس میں آپ کو زیادہ بہتر ریوارڈ ملا, یعنی ریوارڈ سے مراد کے جو سرکمسٹانسز کو بہتر میٹ کر رہا تھا, یعنی آپ کو زیادہ فائدہ دے رہا تھا, تو آپ نے اس کے بعد مائنڈ میں رکھا کہ اچھا میں نے یہ والا پاتھ فالو کرنا ہے. تو بیسیکلی ریئل لائف ایگزامپل کی بات کریں اگر جب گیمنگ کے اندر ہوتا ہے تو وہاں پر وہ آبجیکٹس یا روبوٹس یا اے آئی جو ہمارے بیسیکلی جنہیں ہم ایجنٹس بھی اکثر کہتے ہیں, وہ اسی طرح سے لرن کرتے ہیں کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کس ایکشن کو پرفارم کرنے میں کس اسٹیٹ کے اندر زیادہ بینیفٹ ملا, اینڈ دین ان فیوچر وہ پھر اسی کو مائنڈ میں رکھ کے اس کے اکارڈنگ کام کرتے ہیں. تو یہ ہماری ہوتی ہے ری انفورسمنٹ لرننگ. باقی ہماری ریکوائرمنٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے, جو ہماری ریکوائرمنٹ ہوں گی ہم وہاں سپروائز لرننگ یوز کر لیں گے, جہاں ان سپروائز یوز کرنی ہوگی وہاں ان سپروائز کر لیں گے, اور جہاں ہمیں اس طریقے سے کام کرنا ہوگا جس میں پینلٹی اور ریوارڈ کی بیس پہ ماڈل کو ٹرین کرانا ہے تو وہ ری انفورسمنٹ لرننگ ہم یوز کر لیں گے اکارڈنگ ٹو آر ریکوائرمنٹ. اوور فٹنگ اینڈ انڈر فٹنگ کی بات کریں تو یہ ہم آلریڈی 2 دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں اپنی پچھلی سلائڈ کے اندر بھی اور اپنے پچھلے لیکچر کے اندر بھی, کہ اوور فٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ ماڈل اتنے اچھے سے ٹرین ہو جاتا ہے کہ وہ نوائز اور ارریلیونٹ ڈیٹیلس کو بھی لرن کر لیتا ہے, تو وہ ٹریننگ ڈیٹا سیٹ پہ تو بہت ایفیشینٹلی پرفارم کرتا ہے, لیکن جب ہم ٹیسٹ ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں تو وہ پورلی پرفارم کرتے ہیں. اب میں نے آپ کو اگزامپل پیچھے بھی دی تھی کہ اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ یعنی کلاس ٹیسٹ کے اندر اس نے اتنا اچھے طریقے سے لرن کر لیا, رٹا مار لیا, جو مین پیٹرن تھا یا جو ایک امپورٹنٹ چیز پک کرنی تھی وہ نہیں کی, لیکن اس نے یہ دیکھ لیا کہ اچھا اس طرح سے کلاس کا ہمارا لرننگ پروسیس ہے اور میں نے ایسے ایسے یاد کرنا ہے. لیکن جب تھوڑا سا بھی پیپر کے اندر کویشچن چینج آیا تو کیونکہ مین پیٹرنس فائنڈ نہیں کیے تھے, مین کانسیپٹ کو پک نہیں کیا تھا, تو کنفیوزڈ ہو کے پور ریزلٹس پروڈیوس کیے. تو اس کا مطلب کیا ہوا, یہ اوور فٹنگ ہو گیا. لیکن انڈر فٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ پڑھا ہی نہیں تھا, پتہ ہی نہیں تھا, اوپر اوپر سے چیزوں کو دیکھا اور چلے گئے, تو نہ ٹیسٹ میں یعنی کہ ٹریننگ سیٹ میں وہاں بہتر پرفارم کیا اور نہ ہی جو ہمارا ٹیسٹ ڈیٹا تھا اس کے اندر پرفارم کیا. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ انڈر فٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کا ماڈل بہت ہی سمپل ہو اور وہ ان ڈیٹیل کیپچر نہ کر پائے اور پیٹرنس کو آئیڈینٹیفائی نہ کرے, تو نہ وہ ٹریننگ ڈیٹا سیٹ میں بہتر رزلٹ دیتا ہے, نہ وہ آپ کو ٹیسٹ ڈیٹا سیٹ کے اندر دیتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں انڈر فٹنگ. تو ہم نے ان دونوں ایشوز کو جو ہے وہ کوشش کرنی ہوتی ہے کہ ریزالو کریں, یعنی یہ دونوں ایشو ہمیں فیس نہ کرنے پڑیں, اور ہم ایک بیلنس اور جنرل ون رکھیں جس میں نہ زیادہ اوور فٹنگ ہو اور نہ ہی ہمیں انڈر فٹنگ کا کوئی پرابلم فیس کرنا پڑے. ناؤ لیٹس انڈرسٹینڈ ماڈل اسیسمنٹ اینڈ ایویلویشن پیرامیٹرس. یعنی بیسیکلی اس کے اندر ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ ہم اپنے ماڈل کو کیسے چیک کر سکتے ہیں, ایویلویٹ کر سکتے ہیں کہ وہ کس حد تک ہمیں ڈیزائرڈ ریزلٹس دے رہے ہیں اور کس حد تک ہمیں صحیح پریڈکشن, کریکٹ پریڈکشن کر کے دے رہے ہیں. تو اب ہم نے اپنے ماڈل کی اسیسمنٹ پیرامیٹرس کو آبزرو کرنا ہے, یعنی کس کس طریقے سے ہم ماڈل کو ایسیس کر سکتے ہیں کہ وہ ایکوریٹلی ہمیں ریزلٹس پرووائڈ کر رہے ہیں یا نہیں. تو ان پیرامیٹرس کے اندر جو موسٹ کامنلی پیرامیٹر ہم یوز کرتے ہیں اپنے ماڈل کو ایویلویٹ کرنے کے لیے کہ وہ ان سین ڈیٹا یا ٹیسٹ ڈیٹا پہ کتنے حد تک صحیح رزلٹ دے رہے ہیں, اس میں ہمارے پاس آتے ہیں ایکوریسی, پریسیجن, ریکال اینڈ F1 اسکور. سب سے پہلے بات کرتے ہیں پیرامیٹر کی, جو کہ ایکوریسی. نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ہاؤ ایکوریٹلی اٹس گوئنگ ٹو پرڈکٹ آر
इनपुट और आउटपुट जो हम उसको देंगे बेसिकली टेस्ट डाटा के ऊपर, यानी जब हम उसे अनसीन डाटा प्रोवाइड करेंगे, जैसे लेट्स सपोज हमने अपने मॉडल को ट्रेन कर लिया कि वो हॉर्स, कैट और डॉग को आइडेंटिफाई करेगा, तो लेट्स सपोज हम मॉडल ट्रेन करने के बाद हम उसे एवेलुएट करना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं कि वो किस हद तक करेक्ट रिजल्ट दे रहा है। उसकी एक्यूरेसी को चेक करने के लिए हमने उसे 100 इमेजेस प्रोवाइड कर दी। इन 100 इमेजेस में से वो 80 इमेजेस उसने बिल्कुल करेक्ट लेबल की कि वो कैट है, डॉग है या हॉर्स है, लेकिन 20 इमेजेस उसने इनकरेक्टली लेबल कर दी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब हम इसकी एक्यूरेसी फाइंड करना चाहते हैं, तो हम देखेंगे कि करेक्ट प्रेडिक्शन डिवाइडेड बाय टोटल प्रेडिक्शन, तो हमारी करेक्ट प्रेडिक्शंस 80 थी, टोटल प्रेडिक्शंस 100 थी, तो इसका मतलब है कि 80% जो हमारी एक्यूरेसी है वो हमने अचीव कर ली अपने मॉडल के अंदर, यानी हमने मॉडल को ट्रेन कर लिया और वो 80% हमें डिज़ायर्ड रिजल्ट्स या करेक्ट रिजल्ट्स दे रहा है, एक्यूरेट रिजल्ट दे रहा है। तो ये बेसिकली एक्यूरेसी के अंदर हमने ये देखना होता है कि हाउ ऑफन आवर मॉडल इज़ प्रेडिक्टिंग द करेक्ट वैल्यूज़, यानी किस हद तक और किस परसेंटेज तक बेसिकली वो हमें करेक्ट रिजल्ट्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम अपने इस पैरामीटर के थ्रू यानी एक्यूरेसी के थ्रू मेजर कर सकते हैं कि हाउ ऑफन आवर मॉडल इज़ प्रेडिक्टिंग द करेक्ट आंसर्स अकॉर्डिंग टू गिवन टेस्ट डाटा और अनसीन डाटा जो हम उसे प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, यहाँ पर कुछ की टर्म्स पहले समझ लेते हैं, क्योंकि आगे हमारी जो प्रिसीजन और F1 स्कोर है और वो हमने जो डिस्कस करने हैं, उनके जो फार्मूले हैं वो इन टर्म्स पे बेस्ड कर रहे हैं। तो पहले टर्म्स को अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है ताकि हम फार्मूला इजीली अंडरस्टैंड कर सकें कि ट्रू पॉजिटिव का क्या मतलब है, फॉल्स पॉजिटिव का क्या मतलब है, ट्रू नेगेटिव का क्या मतलब है और फॉल्स नेगेटिव का क्या मतलब है। आप यूँ माइंड में रख सकते हो कि ट्रू फॉल्स तो करेक्ट और रॉन्ग ही है, लेकिन पॉजिटिव का मतलब येस है और नेगेटिव का मतलब नो है। यानी ट्रू पॉजिटिव का मतलब ये है कि आपको करेक्ट येस मिला, यानी लेट्स सपोज अगर हम बात करते हैं अपने सिनेरियो की कि हमने जो पिक्चर दी वो कैट की है और हमें वापस आउटपुट भी कैट ही मिली, तो दिस इज़ करेक्ट येस, यानी कैट थी और कैट ही मॉडल ने भी हमें आंसर में रिटर्न की। फिर अगर फॉल्स पॉजिटिव की बात करें तो इसका मतलब क्या है कि वो रॉन्ग येस है, यानी कि मॉडल ने कहा कि कैट है बट एक्चुअली वो कैट नहीं थी, तो इसको क्या कहेंगे हम, फॉल्स पॉजिटिव। इसकी सिमिलरली बात करें ट्रू नेगेटिव की, तो उसका मतलब क्या है कि करेक्ट नो, यानी कैट नहीं थी और हमें वापस आउटपुट में भी मिला कि नहीं है कैट, तो इसका मतलब क्या है कि करेक्ट नो है। और हमारे पास फॉल्स नेगेटिव का मतलब क्या है कि हमें जो आउटपुट मिली वो ये है कि ये कैट नहीं है लेकिन एक्चुअली वो कैट थी, दैट इज़ रॉन्ग नो। तो ये कुछ की टर्म्स हैं जिनकी बेसिस पे हम नेक्स्ट फार्मूलाज़ अप्लाई करेंगे अपने रिकॉल के अंदर और स्कोर T1 के अंदर, और उसके अंदर देखेंगे तो ये फिर कॉन्सेप्ट आपके माइंड में होना चाहिए कि ट्रू पॉजिटिव का क्या मतलब है और फॉल्स पॉजिटिव का क्या मतलब है। ओके, सो अब अंडरस्टैंड करते हैं अपने नेक्स्ट 2 पैरामीटर्स को, जो कि हैं प्रिसीजन और रिकॉल। थोड़े से कंफ्यूजिंग ज़रूर हैं बट आपने कॉन्सेप्चुअल वे में जस्ट माइंड में रखना है, तो आई होप कि आपके लिए इसको याद रखना आसान होगा। प्रिसीजन का मतलब ये है कि लेट्स सपोज़ आपके मॉडल ने प्रेडिक्ट कर दिए केसेस, पॉजिटिव केसेस का मतलब कि ट्रू पॉजिटिव। अब आपने ये देखना है कि आपके मॉडल ने कितने ट्रू पॉजिटिव केसेस जो हैं वो करेक्ट बताएँ हैं आपको। यानी लेट्स सपोज़ मॉडल ने 50 इमेजेस हमें कहीं कि वो कैट्स हैं, जबकि उसके अंदर से सिर्फ़ 40 पॉजिटिव कैट्स थी और 10 जो हैं वो फ़ॉल्स पॉजिटिव थी, राइट? सो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे मॉडल ने प्रेडिक्ट किया कि हमारे पास जो है वो 50 की 50 उसने कैट्स बताई, लेकिन एक्चुअल क्या था कि 40 वर एक्चुअली कैट्स एंड 10 वर डॉग्स और हॉर्सेस। तो उसका मतलब है 40 हमारा ट्रू पॉजिटिव था, 10 हमारा फॉल्स पॉजिटिव था, तो जब हम फार्मूले के मुताबिक लगाएँगे तो 40 डिवाइडेड बाय 40 प्लस 10 दैट इज़ 50, तो 40 डिवाइडेड बाय 50 करेंगे तो प्रिसीजन हमारी क्या आई, 80%। यानी हमने कहा कि अच्छा हमारा जो मॉडल था उसमें से पॉजिटिव केसेस जो उसने बताए वो कितने करेक्ट थे। अब बात करते हैं रिकॉल की। रिकॉल का मतलब होता है कि मॉडल ने कितने बेसिकली जो एक्चुअल पॉजिटिव थे, क्या वो सारे के सारे उसने करेक्टली आइडेंटिफ़ाई कर लिए या नहीं कर लिए। यानी कि प्रिसिजन में तो हम ये देख रहे होते हैं कि जो उसने प्रेडिक्ट किए हैं ना, उसमें से कितने हमारे पॉजिटिव केसेज़ हैं। लेकिन रिकॉल के अंदर ये देखना है कि जो टोटल
पॉज़िटिव थे, क्या उसने सारे के सारे आइडेंटिफ़ाई कर लिए? लेट्स सपोज़ 60 रियल कैट इमेजेस थी, तो क्या 60 की 60 उसने आइडेंटिफ़ाई की या कुछ छोड़ दी? जैसे 60 अगर रियल कैट थी लेकिन मॉडल ने सिर्फ़ 50 डिपिक्ट की और 10 जो है वो मिस कर दी, यानी 10 आपके फ़ॉल्स नेगेटिव में चले गए और जब हमने उसकी रिकॉल फाइंड की तो वो ऑलमोस्ट हमारे 83% आई। तो ये हमारा क्या है रिकॉल, यानी प्रिसिजन में ये देखना होता है कि हाउ मेनी येस आर एक्चुअली येस, यानी जितने आंसर उसने येस कहे हैं उसमें से एक्चुअली कितने येस हैं। जबकि रिकॉल में ये देखना होता है कि टोटल ओवरऑल जितने भी येस थे क्या सारे के सारे येस फाइंड कर लिए, यानी मॉडल ने क्या जितने भी एक्चुअल पॉजिटिव केसेस थे वो आइडेंटिफाई किए या नहीं किए। तो ये हमारा होता है रिकॉल। और रिकॉल के अंदर लेट्स सपोज 60 इमेजेस थी, 50 और प्लस उसको डिवाइड किया तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास ये रिकॉल आ गया। तो इस तरीके से हम प्रिसीजन और रिकॉल जो है वो आइडेंटिफ़ाई कर सकते हैं और उसके थ्रू फिर अपने मॉडल को इवैल्यूएट कर सकते हैं कि उसकी प्रिसीजन क्या है और उसकी रिकॉल वैल्यू क्या है। ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द F1 स्कोर। F1 स्कोर बेसिकली क्या करता है, ये प्रिसीजन और रिकॉल को कंबाइन करता है। जैसे कि हमने पहले बात की, प्रिसीजन का मतलब है कि हाउ करेक्ट आर एक्चुअली करेक्ट, यानी कितने येस आंसर जो थे वो एक्चुअली येस थे। और हाउ कंप्लीट इज़ बेसिकली रिकॉल, यानी कि टोटल जितने भी करेक्ट थे क्या उसने सारे के सारे फाइंड किए या नहीं किए। तो प्रिसीजन इज़ हाउ करेक्ट एंड रिकॉल इज़ हाउ कंप्लीट। तो अगर हम चाहते हैं कि ये दोनों बैलेंस्ड फॉर्म में हमारे पास आएँ तो वो हम फाइंड कर सकते हैं F1 स्कोर से। F1 स्कोर बेसिकली प्रिसीजन और रिकॉल दोनों को कंबाइन कर देते हैं और ये यूज़फुल तब होता है जब हमें ये दोनों फैक्टर्स को इम्पोर्टेंस, मतलब दोनों की इक्वल इम्पोर्टेंस हो और हमारे पास जो डाटा सेट है वो इम्बैलेंस्ड हो, तो हम फिर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक बैलेंस्ड वैल्यू हमारे पास आ जाती है जो कि प्रिसीजन और रिकॉल को कंबाइन करके आती है। फार्मूला हमारे पास होता है 2 इंटू प्रिसीजन मल्टीप्लाई बाय रिकॉल, पहले उसको मल्टीप्लाई करें और डिवाइडेड बाय प्लस करें और उसके बाद 2 से मल्टीप्लाई कर दें। लेट्स सपोज़ ये कैट्स की एग्जांपल लेते हैं जो भी पीछे हमने बात की कि अगर हमारे पास प्रिसीजन 80% आई थी, यानी कि 40 आउट ऑफ 50 प्रेडिक्टेड कैट्स वर करेक्ट और हमारे पास 50 आउट ऑफ 60 रियल कैट्स वर फाउंड और उसका हमारे पास जो रिकॉल आया था वो 83 था। तो अगर हमने इसका एक F1 स्कोर फाइंड करना है तो फार्मूले के अकॉर्डिंग 80 को परसेंट को बेसिकली जब कन्वर्ट करेंगे परसेंटेज को तो वो 0.8 आएगा। इस तरीके से हमारे लिए हैंडल करना आसान होगा और जब हम उसको वापस फिर पॉइंट को कन्वर्ट करेंगे परसेंटेज के अंदर तो ऑलमोस्ट जो एक बैलेंस्ड वैल्यू हमारे पास आती है दैट इज़ 81.5। तो जो प्रिसीजन और रिकॉल को बैलेंस करके हमारे पास एक वैल्यू आई दैट इज़ F स्कोर और ये बैलेंस्ड इवैल्यूएशन का क्राइटेरिया है बेसिकली। और अगर हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी हो कि डाटा सेट इम्बैलेंस्ड है तो और हमें ये भी देखना है कि हमारे पास प्रिसीजन क्या है और रिकॉल क्या है तो हम इस तरीके से F1 स्कोर फाइंड कर सकते हैं। ओके, सो बात करते हैं ट्रेनिंग डाटा की। ऑल्दो हम पीछे डिस्कस करके आ चुके हैं कि ट्रेनिंग डाटा क्या होता है, कि जब हम अपने डाटा सेट को स्प्लिट करते हैं तो 2 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। एक हमारा ट्रेनिंग डाटा होता है और एक टेस्ट डाटा होता है। तो ट्रेनिंग डाटा कौन-सा होता है? वो डाटा सेट जो कि हम अपने मॉडल को ट्रेन करने के लिए यूज़ करते हैं, यानी जो हम लेबल्ड फॉर्म में या अपने मॉडल को जब बिल्कुल स्टार्टिंग में हम ट्रेन करना शुरू करते हैं तो हम उसको एक डाटा प्रोवाइड करते हैं। वो हम क्यों प्रोवाइड करते हैं? ताकि मॉडल उसके अकॉर्डिंग रिलेशन फाइंड कर सके डिफरेंट वेरिएबल्स के दौरान दरमियान और फिर उसके अकॉर्डिंग वो इन फ्यूचर जो है वो करेक्ट प्रिडिक्शन कर सके। तो हमारा वो मेन पार्ट ऑफ द डाटा सेट जो हम यूज़ करेंगे इन ऑर्डर टू ट्रेन आवर मॉडल सो दैट इट कैन मेक द करेक्ट डिसीजन इन द फ्यूचर विल बी एक्चुअली कॉल्ड एज ट्रेनिंग डाटा। और ये ऑलमोस्ट हमारा जो फुल डाटा होता है उसका 60 टू 70%, जिस तरह हमने ऑलरेडी भी डिस्कस किया अपने ट्रेन स्प्लिट डाटा सेट के वो जो एक फीचर था जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि हम अपने डाटा को स्प्लिट करते हैं तो ऑलमोस्ट हम 60 टू 70% जो हमारा टोटल डाटा सेट होता है वो ट्रेनिंग के लिए यूज़ करते हैं। और अगर हमारी एग्जांपल हम कंसिडर करें तो लेट्स सपोज हमारे पास अगर 100 इमेजेस हैं तो हम 60 टू 70 के अकॉर्डिंग जो है वो अपने मॉडल को ट्रेन करेंगे, यानी उसे लेबल फॉर्म में देंगे, ये कैट है, ये डॉग है, ये हॉर्स है, और फिर उसके अकॉर्डिंग वो फीचर इंजीनियरिंग के थ्रू और मेथड के थ्रू उनके इंपॉर्टेंट फीचर और कैरेक्टरिस्टिक्स को फाइंड करेगा एंड देन उसके अकॉर्डिंग वो देखेगा कि अच्छा किस तरीके से वो इन फ्यूचर प्रेडिक्ट करेगा कि ये कैट है, ये डॉग है, ये हॉर्स है, यानी बेसिकली उसने लर्न करना है इन प्रोवाइडेड इनपुट के थ्रू कि जो इनपुट प्रोवाइड की गई है उसमें किसके क्या फीचर हैं, कैट के क्या हैं, डॉग के क्या हैं, हॉर्स के क्या हैं, और उसके अकॉर्डिंग वो लर्न करेगा, ट्रेन होगा और उसके अकॉर्डिंग फिर फ्यूचर में प्रेडिक्ट करेगा। तो ये हमारा होता है ट्रेनिंग डाटा।
اور اگر بات کریں ٹیسٹ ڈیٹا کی تو جو ہمارا باقی رہ جاتا ہے آلموسٹ 20 to 30% یا 30 to 40%، اٹ ڈپینڈز آن ریکوائرمنٹ. جیسے پیچھے اگر ہم نے 60 to 70 کنسیڈر کیا تو یہاں آلموسٹ 30 to 40% ہمارا بچے گا ڈیٹا جو لارج ڈیٹا سیٹ. یعنی ایک تو ہمارا مین فل ڈیٹا سیٹ ہوتا ہے نا، اس کو جو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں تو اس میں سے 60 to 70 اگر ٹریننگ ہے تو جو باقی بچ جاتا ہے وہ 30 to 40 ہوتا ہے. اور یہ ہم کیوں یوز کرتے ہیں؟ یہ ہم پہلے ماڈل کو پرووائڈ نہیں کرتے جب اس کو ٹریننگ کی ٹرین کر رہے ہوتے ہیں، بیسیکلی اس وقت پرووائڈ نہیں کرتے. جب وہ فلی ٹرین ہو جاتا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ یس اب ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں یا ایویلویٹ کر سکتے ہیں یا ہمیں کریکٹ رزلٹ دے گا، تو اس کے بعد ہم یہ ان سین ڈیٹا جسے ہم اپنا ٹیسٹ ڈیٹا کہتے ہیں یہ پرووائڈ کرتے ہیں. اور پھر اس کے اکارڈنگ ہم اس کو آبزرو کرتے ہیں کہ کیا یہ واقع ہی کریکٹ جو ہے وہ ہمیں آؤٹ پٹ دے رہے ہیں اور کیا یہ کریکٹ لیبل کر کے دے رہے ہیں. جیسے لیٹ سپوز اگر ہم کیٹس، ڈاگز اور ہارس کی امیجز پرووائڈ کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ کیا اس نے کس حد تک جو ہے وہ کریکٹ پریڈکشن کی ہے. سو یہ ہمیں بیسیکلی ماڈل کی ایکوریسی اور اس کی جو ایویلویشن ہے اس میں ہیلپ کرتے ہیں اور اس میں ہم اسے یوز کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا اس نے کریکٹ ریزلٹس دیے اور اس کے اکارڈنگ پھر ہم ایکوریسی اور جتنے ہم نے اس کے پیرامیٹرز ڈسکس کیے وہ فائن کر سکتے ہیں. ہم ماڈل کی جو ایکوریسی ہے یا بیسیکلی ایفیشینسی ہے وہ ہم میئر کر سکتے ہیں کہ کس حد تک وہ ہمیں کریکٹ ریزلٹس پرووائڈ کر رہا ہے اور کس حد تک جو ہے وہ ٹیسٹ ڈیٹا کے اکارڈنگ ہمیں صحیح آؤٹ پٹ دے رہے ہیں. Now let's understand the basic learning difference between human and machine. ویسے تو بہت آسان سا سولوشن ہے اس کا. ہیومن لرن کرتے ہیں اپنی پریکٹسز سے، انڈرسٹینڈنگ سے، آبزرویشن سے، اور جو مشین ہے وہ لرن کرتی ہے اس ڈیٹا سیٹ کی بیس پہ جو آپ نے اسے پرووائڈ کر دی ہے. مشین نے لرن کرنا ہے ڈیٹا بیس میں سے جو آپ نے پرووائڈ کیا اس کے پیٹرنز آئیڈینٹیفائی کر کے، سملیرٹیز فار ایگزامپل کلر، ٹیکسچر، اس طرح سے مشین جو ہے وہ لرن کرے گی تاکہ وہ ان فیوچر اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکے. اور ہیومن کیسے کریں گے؟ لیٹس سپوز ہم ایک کیٹ کو دیکھتے ہیں تو ہم اسے آبزرو کریں گے، اس کے بیسیکلی اس کی آواز کو، اس کے ٹریٹس کو، اور اس کے اکارڈنگ اسے پہچانیں گے کہ یہ چیز ہے. تو ہیومن بیسیکلی لرن کرتے ہیں پریکٹسز سے، انڈرسٹینڈنگ سے، آبزرویشن سے، اور مشین سارے کا سارا جتنا بھی لرننگ کا پروسیس ہے وہ ڈیٹا سیٹ سے ہی سیکھتی ہے کہ ڈیٹا سیٹ جو پرووائڈ کر دیا گیا ہے اس میں سے سملیرٹیز، کامن پیٹرنس کیسے فائنڈ کرنے ہیں تاکہ ان فیوچر وہ اس کے اکارڈنگ ان چیزوں کو آبزرو کر کے پریڈکٹ کر سکے. سو دیٹس دا مین ڈفرنس بٹوین ہیومن لرننگ اینڈ مشین لرننگ. لیٹ سمرائز ٹوڈیز لیکچر. بیسیکلی آج کے لیکچر کے اندر ہم نے کیا سیکھا کہ کس طریقے سے ہم ایک ماڈل بنا سکتے ہیں مشین لرننگ کا، جس کے اندر سب سے پہلے ہم نے اسٹیپس کی بات کی کہ ہمیں پہلے ڈیٹا کو کلیکٹ کرنا ہے، یعنی ڈیٹا سیٹ کلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد ہمیں جو ہے وہ اس کی پری پروسیسنگ کرانی ہے، یعنی اس کی پریپریشن کرنی ہے، کس طریقے سے ہم اسے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق. اس کے بعد ہم ماڈل کو ٹرین کریں گے اور چیک کریں گے کہ کس حد تک وہ ہمیں کریکٹ رزلٹ دے رہا ہے جسے ہم ایویلویشن کہتے ہیں. اور اس کے بعد اس کو جتنا مزید انہینس کر سکتے ہیں تاکہ ہم بیٹر رزلٹ پروڈیوس کریں اتنا ہم انہینس کریں گے. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ کون سی کی ٹرمز ہیں جو ہمیں مائنڈ میں رکھنی ہیں، یا وہ اسپیسیفک فیچرز اور کریکٹرسٹکس جو کہ ہم یوز کرتے ہیں اپنے مشین لرننگ کے پروسیس کے اندر جب ہمیں ماڈل کو ٹرین کر رہے ہوتے ہیں یا ماڈل کو ایویلویٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون سی وہ ہمارے پاس کریکٹرسٹکس اور میئرز اویلیبل ہیں جنہیں ہم یوز کر سکتے ہیں ان آرڈر ٹو اچیو دی بیٹر ماڈلنگ آف آر مشین لرننگ، یعنی اس ماڈل کی ٹریننگ کو بیسیکلی ہم بہتر بنا سکیں. تو اس کے اندر ہم نے ڈسکس کیا کس طریقے سے ہم اوور فٹنگ کو اوائڈ کر سکتے ہیں، انڈر فٹنگ کیسے ہو سکتی ہے. پھر ہم نے بات کی کہ کس طریقے سے ہمارے پاس ماڈلز اویلیبل ہیں، ہم اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق کوئی بھی ماڈل یوز کر سکتے ہیں، سپروائز، ان سپروائز، ری انفورسمنٹ لرننگ. دین ہم نے بات کی کہ اسیسمنٹ پیرامیٹرز ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں جس کے تھرو ہم اپنے جو ماڈل ہے اس کی ایویلویشن کر سکتے ہیں کہ وہ کس حد تک جو ہے وہ ہمیں واقعی کریکٹ ریزلٹس پرووائڈ کرے گا. اس میں ہم اس کی ایکوریسی کو، پریسیجن کو، ریکال کو، F1 اسکور کو میئر کر سکتے ہیں. سو یہ سب ہم نے آج اپنے لیکچر کے اندر سیکھا. بیسیکلی ایک پورے ماڈل بلڈنگ کے جتنے بھی امپورٹنٹ پرسپیکٹیو تھے وہ ہم نے آج کے لیکچر کے اندر ڈسکس کیے. I hope آج کا لیکچر آپ کو کلیئر ہوگا. If you have any question you can ask me in the comment section. Do like and subscribe my channel if you found my videos useful. Thank you for watching.